अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन साइड पे मौजूद फखर में खुश आमदीद। शहबाज गिल की बत्ती गुल 18 अगस्त को होने वाली मुलाकात शहबाज गिल साहब पर ना सिर्फ भारी पड़ गई है बल्कि उस मुलाकात के बाद से ही इमरान खान और इमरान खान की जमात की तरफ से शहबाज गिल से ना सिर्फ हाथ खींच लिए गए हैं बल्कि उनको ये जो मुकदमात उनके खिलाफ हो रहे हैं उन मुकदमात का सामना करने के लिए उनको तनहा छोड़ दिया गया है। और इस बात का शिकवा शहबाज गिल साहब बारहा करते हुए नजर आ रहे हैं। और इस सिचुएशन में यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे कि 18 अगस्त को ऐसा क्या हुआ था जिसके नतीजे में शहबाज गिल साहब को इमरान खान साहब की तरफ से परमानेंटली ना सिर्फ देश निकाला मिल गया बल्कि पार्टी ने भी उनकी हमायत से अपने आप को पीछे कर लिया। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करूंगा क्योंकि इसके अलावा भी दो ऐसी खबरें हैं जो आपकी खिदमत में पेश करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और ख़ास तौर पर मरीम नवाज़ के शौहरे नामदार जनाब कैप्टन सफदर का ARY को दिए जाने वाला इंटरव्यू इस वक्त टॉक ऑफ द टाउन बन चुका है। और इस इंटरव्यू के अंदर कैप्टन सफदर साहब की तरफ से जो बातें की गई हैं उससे इस बात की तरफ इशारा मिल रहा है कि मुस्लिम लीग नून की सफ़ों के अंदर सब कुछ अच्छा नहीं है। और इसी इंटरव्यू के बाद मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से भी ना सिर्फ सख्त एक्शन लिया गया है बल्कि पार्टी लीडर्स के लिए एक सख्त तरीन गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है जिसके मुताबिक उनसे ये कहा गया है कि जनाब पार्टी के हवाले से जो तयशुदा लाइन है उससे किसी को डिविएट करने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। किसी को इस बात की इजाज़त नहीं दी जाएगी कि वो अपना ज़ाती ख्यालात मीडिया पर आकर बयान करना शुरू कर दे। और कैप्टन सफदर साहब की तो अच्छी खासी वो जो पंजाबी कहते हैं ना आत्मा रोल कर आती, बिल्कुल ऐसी ही सिचुएशन है क्योंकि वो तो आपको पता है कि बीवियों के हाथों शोहरों की जो आत्माएं हैं ये अमूमी तौर पर रुलती ही रहते हैं। कैप्टन सफदर साहब को यकीनी तौर पर इस बात का अंदाज़ा भी होगा और ख़ासा तजर्बा भी होगा कि अगर मरीम साहिबा आत्मा रोलती हैं तो फिर वो कैसे रोलती हैं। और अब अगर चूँकि पब्लिकली जो इख्तियारात उनको मिल चुके हैं कि जनाब वो पार्टी को ऑर्गेनाइज़ करेंगी और नवाज़ शरीफ साहब को रिप्रेजेंट करेंगी पाकिस्तान के अंदर इंतखाबी कैंपेन चलाने में और बयानियाँ बनाने में, तो ऐसी सूरत में अगर ख़ुद उनका शौहर ही ऐसी मुतनाज़ा बातें करना शुरू कर दे तो फिर उसके नताइज तो यकीनी तौर पर अच्छे नहीं होंगे। सबसे पहले मरीम नवाज़ साहिबा की तरफ से जो हदायत जारी की गई हैं उससे पहले ये आपकी खिदमत में पेश करूँगा कि जो कैप्टन सफदर साहब हैं उन्होंने क्या कहा। उन्होंने सबसे पहले ये बात की, उनसे सवाल पूछा गया कि जनाब आपको मरीम नवाज़ साहिबा का सियासी मुस्तकबिल क्या नज़र आता है और क्या वो पाकिस्तान की आपको वज़ीर आज़म बनती हुई नज़र आती हैं, जिस पर कैप्टन सफदर ने कहा कि मुझे मरीम नवाज़ पाकिस्तान की मुस्तकबिल के अंदर वज़ीर आज़म बनती हुई नज़र नहीं आती। हाँ, शहबाज शरीफ साहब को मज़ीद 5 साल का मौका मिलना चाहिए और अगर शहबाज शरीफ साहब को 5 साल मिल जाते हैं मौजूदा टेन्योर के ख़ात्मे के बाद तो वो यकीनी तौर पर पाकिस्तान की किस्मत को बदलने में कोई किरदार अदा कर सकते हैं। इस बात का मतलब ये है कि कैप्टन सफदर साहब ये कहना चाह रहे हैं कि अगले 5 साल के अंदर अगर मुस्लिम लीग नून को हुकूमत मिली तो ना मरीम नवाज़ इक़्तिदार में आएंगी यानी वो वज़ीर आज़म नहीं बनेंगी और इसके साथ साथ नवाज़ शरीफ भी इक़्तिदार में नहीं आएंगे। और इनफैक्ट ये वाली बात कि नवाज़ शरीफ वज़ीर आज़म नहीं बनेंगे मुस्लिम लीग नून की जो स्टेटेड पॉलिसी है उससे 180 डिग्री से कि ये मुतज़ाद बात की है क्योंकि मुस्लिम लीग नून हमेशा से ही इस बात का जो है इजहार करती रही है कि इक़्तिदार में आने के बाद यानी उनकी पार्टी अगर इलेक्शन जीती है तो उनकी तरफ से वज़ारत उज़्मा के जो कैंडिडेट हैं वो नवाज़ शरीफ साहब के अलावा कोई और नहीं होंगे, जबकि नवाज़ शरीफ साहब के ही दामाद इस बात का इजहार कर रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब वज़ीर आज़म के उम्मीदवार नहीं होंगे। तो इसका मतलब ये है कि कैप्टन सफदर के कानों तक ये बात किसी न किसी जगह से पहुंची है कि नवाज़ शरीफ साहब को अभी बहुत ज़्यादा फासला तय करना है क्योंकि उनके ऊपर अभी जो ताहयात नाअहली है वो मौजूद है और ताहयात नाअहली के ख़ात्मे के लिए ज़रूरी है कि या तो उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रिलीफ मिले या पाकिस्तान की अदालतें जो है वो फ़ैसला जो पनामा केस के अंदर दिया गया था नवाज़ शरीफ साहब की ताहयात नाअहली का
اس فیصلے کو ریورس کریں. اور جب تک یہ دونوں میں سے کوئی ایک اقدام نہیں ہوتا, یا تو پارلیمنٹ 2 تہائی اکثریت کے ساتھ نواز شریف صاحب کی ملنے والی سزا کے اوپر کوئی لیجسلیشن کرے, تب نواز شریف صاحب کی سیاست میں انٹری ہو سکتی ہے, یا عدالتیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں آپشن سے وہ جو ہے کیپٹن صفدر ان کو نظر نہیں آ رہے, اور اس کا انہوں نے اظہار کر دیا. پھر انہوں نے جو مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ رہا ہے ووٹ کو عزت دو, اس کو تو انہوں نے کاٹ کے رکھ دیا, اس کے 2 ٹکڑے کر دیے, یہ کہتے ہوئے کہ مسلم لیگ نون کا بیانیہ بہت ہی زیادہ سٹرونگ تھا. لیکن جس وقت مسلم لیگ نون نے جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن کے لیے ووٹ دیا تو اس وقت اس بیانیے کی موت واقع ہو گئی تھی. یعنی مسلم لیگ نون نے باجوہ صاحب کو ووٹ دینے کے بعد اپنے ہی ہاتھوں سے اپنے بیانیے کو دفنا کے رکھ دیا. لیکن یہاں پر جو کیپٹن صفدر صاحب ہیں انہوں نے اس سیاسی حقیقت کو یکسر نظر انداز کر دیا کہ باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن کا ووٹ دینے کے بعد بھی مسلم لیگ نون نے 20 میں سے 19 الیکشنز ووٹ کو عزت دو کے بیانیے پر ہی جیتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینے کے فیصلے نے ووٹ کو عزت دو کے بیانیے پر اثر نہیں ڈالا. ہاں, مسلم لیگ نون کی طرف سے عمران خان کو گھر بھیجنے کے بعد اقتدار میں آنے اور عمران خان صاحب کی طرف سے امپورٹڈ گورنمنٹ یا باجوہ سپورٹڈ گورنمنٹ کا لیبل لگانے کے بعد جو ایک صورتحال ڈیولپ ہوئی سیاسی, اس نے مسلم لیگ نون کی ووٹ کو عزت دو کے بیانیے کو ضرور زخم پہنچائی. کیونکہ اس کے بعد مسلم لیگ نون کی وہ قیادت جو اس وقت حکومت میں موجود ہے, اس کی طرف سے ووٹ کو عزت دو کے نعرے پر عملی جامہ نہیں پہنایا گیا, بلکہ اس تاثر کو جو عمران خان صاحب کی طرف سے پھیلایا گیا کہ مسلم لیگ نون ووٹ سے بھاگ رہی ہے, ووٹ کا سامنا کرنے سے بھاگ رہی ہے, اس نعرے کو تقویت دی مختلف ہیلے بہانوں سے, اور اس بات کو آگے بڑھایا کیپٹن صفدر نے یہ کہتے ہوئے کہ جناب الیکشن 2025 میں اگر کرائے جائیں تو زیادہ بہتر ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی طرف سے جو بیانیہ دیا جا رہا ہے کہ یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں, کیپٹن صفدر نے اس کی بھی جو ہے وہ اس کا ذکر بھی کیا, اور ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو ایکسٹینشن کے حوالے سے نواز شریف صاحب پر دباؤ ڈالا گیا کچھ لیڈرز کی طرف سے, نواز شریف صاحب کو ان لیڈرز کا نام لینا چاہیے. اب انہوں نے بیان دے دیا, اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر مریم نواز کے خامد کی طرف سے کوئی بیان سامنے آئے تو پھر اس نے جو ہے اس نے اپنی جگہ بھی بنانی ہے اور اس کے اوپر بحث بھی ہونی ہے. جب سوشل میڈیا پر اس پر بحث میں تیزی آئی اور مختلف پوائنٹس کو اٹھا کر جو ہے وہ کلپس وائرل ہونا شروع ہوئے, تو پھر مریم نواز کی طرف سے ایکشن بھی لیا گیا اور ان کی طرف سے سخت ترین اقدامات لینے کا اظہار بھی کیا گیا, اور یہ کہا گیا کہ جناب مسلم لیگ نون کی پالیسی سے کسی کو بھی انحراف کرنے کی اجازت نہیں ہے. اپنے ذاتی جو آپ کے خیالات ہیں وہ آپ اپنے تک رکھیں. پبلک فورم پر پارٹی کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے کسی بھی پارٹی لیڈر کو اس بات کی اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ اپنے ذاتی خیالات کا اظہار کرے اور پارٹی کا نام بھی لے. لہٰذا ان کا جناب جو پالیسی ہے اسی پر عمل کرنا ہے, اور کیپٹن صفدر صاحب کی جس طرح میں نے آپ کو بتایا وہ آتما انہوں نے نجی لیول پر اچھی خاصی رول کے رکھ دی. دوسری جانب جو ایک حقیقی صورتحال ہے وہ ذرا تھوڑی سی مجھے تھوڑا سا اس کے اندر میس آتا ہوا نظر آ رہا ہے, کیونکہ فیصلے کی جو گھڑیاں ہیں وہ قریب آ رہی ہیں, اور یہ مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو یا پاکستان تحریک انصاف ہو, یہ اب اس وقت اس مخمصے سے باہر نکلنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے لیے وے فارورڈ کیا ہوگا. آصف علی زرداری صاحب کی اچانک دبئی روانگی نے بھی اس حوالے سے بہت زیادہ سوالات پیدا کر دیے ہیں, کیونکہ وہ آج اچانک نجی طیارے پر اپنی سیکیورٹی ٹیم کے ہمراہ خاموشی کے ساتھ دبئی فلائی کر گئے, اور ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ دبئی میں ان کی کچھ امپورٹنٹ ملاقاتیں ہونی ہیں. اب دبئی میں انہوں نے کس سے ملنا ہے؟ جو ہے دبئی کے فرما روا سے تو ان کی ملاقات نہیں ہونی. ان کی ملاقاتیں اگر پولیٹکس سے ریلیٹ کرتی ہیں یا کچھ ایسی شخصیات سے ریلیٹ کرتی ہیں جو سیاست کے اوپر اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں, تو وہ ملاقاتیں پاکستان میں بھی ہو سکتی تھی. موجودہ حالات میں جہاں پر ایک اہم ترین شخصیت غیر ملکی دورے پر موجود ہے, اور یہ خبر بھی جو ہے وہ کسی نہ کسی لیول پر موجود ہے کہ ہو سکتا ہے کہ واپسی پر تھوڑا سا پڑاؤ کر لیا جائے دبئی میں, تو ایسی سچویشن میں آصف علی زرداری صاحب کی دبئی میں موجودگی بھی
इसी सिमत की तरफ इशारा करती है कि उनकी कोई वहाँ पर मुलाकात हो सकती है। ये मैं आपको ये जो बात बता रहा हूँ ये एक मफरूज़े की बुनियाद पर आपको बता रहा हूँ, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर जो अहम तरीन मुलाकातें होती हैं या वो मुलाकातें जहाँ पर कोई इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाने हैं वो या तो रात की तारीकी में खुफिया अंदाज में की जाती हैं या फिर पाकिस्तान से बाहर दुबई या लंदन में ही की जाती हैं। लिहाजा ये मुलाकातों को आप रूल आउट नहीं कर सकते इनके इम्कानात को। लेकिन ये बात ज़रूर है कि पाकिस्तान की सियासत के अंदर अब कुछ तब्दीली आने वाली है और इसके अंदर कोई दो राय नहीं है। और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब अब मौजूदा हालात में अपने लिए कुछ ज़्यादा पॉलिटिकल गुंजाइशें हासिल करने की कोशिश कर सकते हैं। बल्कि मुझे याद आया कि आज तो इमरान खान एक मरतबा फिर अल्लाह ताला ने उनको महफूज रखा, क्योंकि उनके घर के बाहर से एक शख्स को एक पिस्टल समेत गिरफ़्तार कर लिया गया, जिसने गिरफ़्तारी के बाद बताया कि जनाब वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ मियाँ वाली का ज़िलई सदर है, उसका नाम नसरुल्लाह है और उसके पास जो पिस्तौल है उसका लाइसेंस भी मौजूद है। अब कानून नाफिज करने वाले इदारे इस बात को देख रहे हैं कि वो उस शख्स जिसको पकड़ा गया है इमरान खान के घर के बाहर से मुसल्ला, उसकी तरफ से जो किए जाने वाला दावा है वो दुरुस्त है, और अगर वो दुरुस्त है तो फिर उसको असला लेकर ज़मान पार्क आने की क्या ज़रूरत थी और क्या उसके पास वाक़तन एक लाइसेंसी असला मौजूद है और वो लाइसेंस की जो है वो कंडीशंस क्या हैं, क्योंकि ये तमाम चीज़ें देखने से ताल्लुक़ रखती हैं। अलबत्ता बंदे का वहाँ से मुसल्लह हालत में पकड़े जाना इमरान खान साहब के लिए जो सिक्योरिटी का बंदोबस्त किया गया है उस पर एक सवालिया निशान पैदा करता है, क्योंकि वो जो सिक्योरिटी के सर्कल्स अब बनाए गए हैं उन सिक्योरिटी के सर्कल्स में पंजाब पुलिस को भी आगे जाने की इजाज़त नहीं है और वहाँ पर अली अमीन गंडापुर साहब का जो सिक्योरिटी अमला है उसको तैनात रखा गया है। अब अली अमीन गंडापुर साहब ने किस हद तक इस सिक्योरिटी को बीफअप किया है और किस तरीके से वहाँ पर उन्होंने अपने सिक्योरिटी सर्कल्स को बनाया है और उन सिक्योरिटी सर्कल्स को वो किस तरह मेंटेन कर रहे हैं, इसका जवाब तो सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ही दे सकती है। अलबत्ता ये ज़रूर है कि पुलिस को और कानून नाफिज करने वाले इदारों को इमरान खान साहब की सिक्योरिटी से पीछे हटाना खुद इमरान खान साहब के लिए ख़तरात को बढ़ा सकता है। लिहाजा तहरीक-ए-इंसाफ को सिक्योरिटी के मामलात में कानून नाफिज करने वाले इदारों को अपने साथ शामिल रखना चाहिए। अब इम्पॉर्टेंट वो चीज़ जिसके साथ मैंने आपसे गुफ्तगू का आगाज़ किया था, यानी शहबाज गिल। अगर आप आज सोशल मीडिया को विज़िट करें तो वहाँ पर आपको मुख्तलिफ़ चीज़ें नज़र आएंगी। ख़ास तौर पर आपको जो लाहौर हाई कोर्ट के बाहर होने वाली मीडिया टॉक है जिसमें असद उमर साहब और फवाद चौधरी साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की, वो आपने ज़रूर देखी होगी और उस मीडिया टॉक के अंदर आपको शहबाज गिल साहब भी नज़र आएंगे। लेकिन शहबाज गिल साहब उस वक्त तक खामोश रहे जब तक फवाद चौधरी और असद उमर ने अपनी गुफ्तगू मुकम्मल नहीं की, और जैसे ही उन्होंने अपनी गुफ्तगू मुकम्मल की शहबाज गिल साहब ने अपनी एंट्री डाली और उन्होंने अपना मौक़िफ़ अभी बयान करना ही शुरू किया था कि असद उमर और फवाद चौधरी दोनों ने फासला इख्तियार कर लिया और खामोशी से यूं करके पीछे से निकल गए और शहबाज गिल साहब ने हैरत से उनकी तरफ देखा, बेबसी के आलम में उनको देखा, लेकिन उन्होंने अपनी जो गुफ्तगू है वो जारी रखी। इसी तरीके से सोशल मीडिया पर एक और वीडियो भी वायरल है जहाँ पर हम्माद अज़हर साहब और शहबाज गिल साहब मौजूद हैं। हम्माद अज़हर साहब अपनी गुफ्तगू ख़त्म करते हैं, शहबाज गिल साहब गुफ्तगू शुरू करते हैं, तो चंद लम्हों के बाद हम्माद अज़हर साहब दाएं बाएं देखते हुए वो भी सिरक जाते हैं, जिससे इस बात का अंदाज़ा होता है कि इस वक्त पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की लीडरशिप शहबाज गिल के साथ खड़े होना या शहबाज गिल की मीडिया टॉक के दौरान उसके साथ अपने आप को एसोसिएट करना पसंद नहीं करती। और ख़ुद शहबाज गिल साहब ने इस बात का इजहार मुख्तलिफ अपने ट्वीट्स के अंदर भी किया है और आज उन्होंने जो ट्वीट किया है उसमें उन्होंने 18 की मुलाकात का एक जिक्र भी किया है। ये 18 अगस्त वही तारीख है जब इमरान खान साहब की जनरल बाजवा साहब के साथ ईवान सदर में मुलाकात हुई थी। ये वही मुलाकात है जिसके बारे में जावेद चौधरी साहब ने अपने कॉलम में लिखा था कि जनरल बाजवा ने उनको ये बात बताई थी कि जिस वक्त उनको इस बात का इदराक हुआ कि इमरान खान साहब पाकिस्तान दोनों एक साथ नहीं चल सकते, तो फिर उन्होंने इमरान खान साहब से थोड़ा सा फासला इख्तियार किया और उसके बाद उन्होंने न्यूट्रल होने का फ़ैसला किया। ये जावेद चौधरी साहब ने अपने कॉलम में लिखा है इस तरह।
اور بعد میں منصور علی خان صاحب نے اپنے ویلاگ کے اندر یہ بتایا کہ جاوید چودھری صاحب کے کالم کے اس حصے سے جنرل باجوہ نے ان سے بات کرتے ہوئے یعنی منصور علی خان سے بات کرتے ہوئے اظہار لا تعلقی کیا ہے، اور انہوں نے کہا جی میں نے جاوید چودھری کے ساتھ گفتگو کے اندر یہ والی بات نہیں کی ہے، باقی ان کے کالم کے اندر جو دیا گیا کانٹینٹ ہے وہ بالکل درست ہے اور میں ان تمام باتوں پر قائم ہوں۔ اچھا، اسی ملاقات میں جس کا ذکر جاوید چودھری صاحب نے اپنے کالم میں بھی کیا اور یہ باتیں اب بہت حد تک میڈیا پر آ بھی چکی ہیں، اس ملاقات کے حوالے سے شہباز گل صاحب نے یہ انکشاف خود کیا ہے کہ 18 اگست کی ملاقات میں ہونے والی گفتگو نے شہباز گل کی بتی کو گل کر دیا، کیونکہ اس ملاقات میں جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے مبینہ طور پر عمران خان کو یہ بتایا گیا، یہ شہباز گل صاحب نے اپنے ٹویٹ کے اندر یہ بات لکھی ہے جو آپ اپنی سکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس ٹویٹ کے اندر شہباز گل صاحب نے یہ لکھا ہے کہ جنرل باجوہ نے بتایا کہ جناب آپ کا بندہ جو ہمارے پاس موجود ہے وہ آپ کے خلاف فر بول رہا ہے، اور یقینی طور پر جو ملاقات تھی وہ جنرل باجوہ اور عمران خان کے درمیان تھی جو ایوان صدر میں ہوئی اور صدر صاحب کی طرف سے منعقد کرائی گئی۔ اب اس ملاقات کے اندر اگر جنرل باجوہ عمران خان صاحب کو یہ ہنٹ دے رہے ہیں کہ جناب آپ کے بندہ ہمارے سامنے فر بول رہا ہے اور وہ بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہمیں بتا رہا ہے جو آپ کے لیے گھیرا تنگ کر سکتے ہیں، تو پھر یقینی طور پر عمران خان صاحب کا رد عمل کیا ہونا تھا؟ عمران خان صاحب کا رد عمل یہی ہونا تھا کہ پبلکلی شہباز گل کو ڈیفینڈ کیا جائے، لیکن جو آف دی سکرین ہے اور نجی طور پر شہباز گل سے فاصلہ اختیار کیا جائے، کیونکہ ان کے اوپر جو اعتماد تھا وہ جنرل باجوہ صاحب کی ان باتوں سے شیک ہو گیا۔ اور پھر شہباز گل صاحب نے اس ٹویٹ کے اندر لکھا ہے کہ ہم مڈل کلاس لوگ ہیں، ہمارے جیسے مڈل کلاس لوگوں کے پاس صرف ایک چیز ہوتی ہے اور وہ ہے وفاداری، اور اس وفاداری پر میں نے کبھی آنچ نہیں آنے دی۔ یعنی انہوں نے بھی اس بات کا اظہار کیا کہ جناب باجوہ صاحب نے آپ کے ساتھ غلط کیا، لیکن تسی ادھر تو زیادہ میرے نال غلط کر رہے ہو، کیونکہ اس کے بعد ہی شہباز گل صاحب کو چیف آف سٹاف کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا اور شہباز گل صاحب کی جگہ پر شبلی فراز کو عمران خان کا چیف آف سٹاف بنایا گیا، اور وہ اس وقت بھی اپنے عہدے پر قائم ہیں۔ اور رہائی کے بعد پی ٹی آئی کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ نے شہباز گل سے نہ صرف فاصلہ اختیار کیا بلکہ شہباز گل نے مختلف مواقع پر اس بات کا اظہار بھی کیا کہ جناب پارٹی نے میرے نال چنگا نہیں کیتا۔ اب اس سچویشن کے اندر یہ بات بڑی واضح طور پر سامنے آ رہی ہے کہ جو شہباز گل سے فاصلہ اختیار کرنے کا جو فیصلہ ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، وہ انفیکٹ یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے جو ڈیولپ ہوا ہے ان اعترافات کا جو شہباز گل نے مبینہ طور پر زیر حراست کیے، کیونکہ خالی جنرل باجوہ نے اگر عمران خان کو بتایا تو خالی یہ تو نہیں بتایا ہوگا کہ اس نے آپ کے بارے میں فر باتیں کی ہیں، انہوں نے تو کچھ 2-3 ایسی چیزیں ان کے ساتھ شیئر کی ہوں گی جس کا عمران خان صاحب کو پتہ ہوگا کہ یار گل میں کیتی ہے، اور ان کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ یار جس وقت یہ بات میں نے کی تھی یا فلاں میں نے کال اٹینڈ کی تھی اس وقت شہباز گل ہی مجھے فون دے کے آیا تھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسا سپورٹیو ایویڈنس دیا گیا اس ملاقات میں جنرل باجوہ کی طرف سے عمران خان کو، جس نے عمران خان صاحب کے ذہن کے اندر اس بات کو بٹھا دیا، اور وہ ایویڈنس جو ہے وہ جو ہے ریلیونٹ تھا، اور اس ایویڈنس کی وجہ سے ہی عمران خان نے شہباز گل سے اور پھر پاکستان تحریک انصاف کی تمام تر جماعتوں نے اس فاصلے کو مینٹین رکھا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے جناب کہ کچھ چیزیں اگر ادھر اچھی نہیں چل رہی، یعنی مسلم لیگ نون میں اچھی نہیں چل رہی، تو کچھ چیزیں پاکستان تحریک انصاف میں بھی اچھی نہیں چل رہی، اور دونوں طرف کی لیڈرشپ اب جو ہے وہ صرف ایک طرف ہی دیکھ رہی ہے کہ جناب کس طرف سے ہمیں بیل آؤٹ کیا جائے گا اور کب تک بیل آؤٹ کیا جائے گا۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔